प्लेटो को पहला और सबसे बड़ा पॉलिटिकल फिलोसफर कहा जाता है। प्लेटो का ताल्लुक एंशियंट ग्रीस से था और एंशियंट ग्रीस बहुत सी स्मॉल स्टेट्स, जिन्हें सिटी स्टेट्स कहते हैं, उनमें डिवाइडेड था। इनमें से सबसे रिचेस्ट और मोस्ट पावरफुल सिटी स्टेट एथेंस थी और प्लेटो का ताल्लुक भी एथेंस से था। एथेंस एक डायरेक्ट डेमोक्रेसी थी। इसका मतलब यह है कि जितने भी अडल्ट मेल सिटीजन्स थे वो असेंबली के मेंबर्स थे। तो मॉडर्न स्टेट्स में तो इनडायरेक्ट या रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी होती है, जिसमें लोग अपने रिप्रेजेंटेटिव इलेक्ट करते हैं, लेकिन ग्रीस में जो सिटीजन थे दे देमसेल्व्स वर द मेंबर ऑफ द असेंबली। एथेंस की जो डेमोक्रेसी थी उसकी बुनियाद हैप्पी वर्सटिलिटी प्रिंसिपल के ऊपर थी। इस प्रिंसिपल का मतलब ये था कि हुकूमत करने के लिए किसी किस्म के नॉलेज, स्किल्स या ट्रेनिंग की जरूरत नहीं होती, लिहाजा कोई भी शख्स हुकूमत कर सकता है। और इसी आइडिया को प्लेटो ने बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज किया था। एक इम्पोर्टेंट चीज़ जिसने प्लेटो की फिलॉसफी को शेप अप करने में बड़ा इम्पोर्टेंट रोल प्ले किया वो थी पेलोपोनेशियन वॉर। पेलोपोनेशियन वॉर एथेंस और एक दूसरी ग्रीक सिटी स्टेट स्पार्टा के दरमियान हुई थी। ये यूरोप की तारीख की सबसे लंबी जंग है और इस जंग में एथेंस को शिकस्त हुई थी। एथेंस, जैसे आपको बताया, एक डेमोक्रेटिक और लिबरल स्टेट थी, जबकि स्पार्टा उसके बरखिलाफ एक एरिस्टोक्रेटिक और मिलिटरिस्टिक स्टेट थी। मौजूदा दौर में हम इनका मुकाबला इनको कह सकते हैं नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया से कर सकते हैं। नॉर्थ कोरिया स्पार्टा कह सकते हैं और साउथ कोरिया को हम एथेंस कह सकते हैं। तो एथेंस की जब शिकस्त हुई स्पार्टा के हाथों, तो बहुत से लोगों ने दोनों स्टेट्स के जो पॉलिटिकल सिस्टम थे उनको आपस में कॉन्ट्रास्ट करना शुरू कर दिया और लोगों का ये ख्याल था कि एथेंस की डिफीट की वजह यह थी कि उसका जो निज़ाम हुकूमत था उसमें कोई गलतियां थी, कोई कमी थी। अब वो क्या कमी थी, क्या उसमें शॉर्ट कमिंग थी, इस सवाल का जवाब पाना प्लेटो का बुनियादी मकसद था। जॉर्ज एस सेबाइन अपनी मशहूर किताब ए हिस्ट्री ऑफ पॉलिटिकल थ्योरी में लिखता है कि प्लेटो की पॉलिटिकल फिलॉसफी के दो फेसेस हैं। एक अर्लियर फेस है जो उस वक्त उसने लिखी जब एथेंस को शिकस्त हुई स्पार्टा के हाथों, और दूसरा फेस जो है वो प्लेटो की सेकंड पार्ट ऑफ प्लेटोज लाइफ का है, और ये वो फेस था कि जब स्पार्टा का भी डिक्लाइन हो गया। पहला फेस प्लेटो की किताब द रिपब्लिक में उसकी पॉलिटिकल फिलॉसफी है, जबकि लेटर फेज की पॉलिटिकल फिलॉसफी प्लेटो की दो बुक्स में है, स्टेट्समैन और द लॉस। तो हम स्टार्ट करेंगे प्लेटो की पॉलिटिकल फिलॉसफी जो उसकी किताब द रिपब्लिक में है। रिपब्लिक प्लेटो की सबसे मशहूर किताब है और कहा जाता है कि दिस इज वन ऑफ द ग्रेटेस्ट बुक्स एवर रिटन। प्लेटो का बुनियादी आइडिया जो उसने अपने उस्ताद सोक्रेटिस से बोरो किया था वो था कि वर्च्यू इज नॉलेज, यानी कि इल्म और नेकी एक ही है। इसका मतलब यह है कि अच्छाई और बुराई का, जिसमें पॉलिटिकल अच्छाई और बुराई भी आ सकती है, उसका एक ऑब्जेक्टिव स्टैंडर्ड होता है और वो किसी के ओपिनियन पे, ये प्लेजर या एक्सपीडियंसी पे डिपेंड नहीं करती। यही वजह है कि प्लेटो ने, जिस आजकल के दौर में जिसको प्रैग्मेटिज्म या यूटिलिटेरियनिज्म कहा जाता है, कि जिस चीज़ का नताइज अच्छे आए वो ठीक है, उसको उसने क्रिटिसाइज किया। फिर दूसरा इसका मतलब ये भी है कि वर्च्यू अगर नॉलेज है तो नॉलेज की तरह इसको आप जान भी सकते हैं और उसको आप टीच भी कर सकते हैं। और प्लेटो के मुताबिक गवर्नेंस साइंस भी है और आर्ट भी है। इसके लिए स्पेशल स्किल्स चाहिए, स्पेशल नॉलेज चाहिए, लिहाजा एक जाहिल आदमी के हाथ में हुकूमत नहीं दी जा सकती
और प्लेटो के नज़दीक एथेंस की शिकस्त की बड़ी वजह भी यही थी कि वहाँ पे जाहिल लोगों की हुकूमत थी। अब वर्चू अगर हमने मान लिया कि नॉलेज है, तो इसका मतलब ये हुआ कि जिसके पास ज़्यादा नॉलेज होगी, हुकूमत करने का इख्तियार सिर्फ उसे है। यहाँ से प्लेटो का जो मशहूर आइडिया है फिलोसफर रूलर, वो क्रिएट हुआ। और जब प्लेटो ये कहता है कि सिर्फ एक ही हुकूमत करने का सिर्फ एक ही क्लेम हो सकता है, वो है नॉलेज या विस्डम। इसके अलावा अगर कोई और क्लेम होगा, यानी कि अगर आप कहते हैं कि वेल्थ जिसके पास हो उसे हुकूमत मिलनी चाहिए, जिसको प्लूटोक्रेसी कहते हैं, तो वो भी गलत है। और डेमोक्रेसी जिसकी बुनियाद मेजॉरिटी के ऊपर है, वो भी गलत है। और प्लेटो के नज़दीक एक जो वाइस मैन होगा वो एक अच्छा आदमी भी होगा और वो बड़ा अच्छे तरीके से हुकूमत करेगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि काइंडली मेरे चैनल सीएसएस प्रिपरेशंस को सब्सक्राइब कर लें। अब हम आते हैं प्लेटो की आइडियल स्टेट के पर। प्लेटो के नज़दीक अगर आपने पॉलिटिकल रिफॉर्म्स करने हैं किसी भी सोसाइटी में, तो आपको दो क्वेश्चन के जवाब देने चाहिए। एक तो ये है कि सोसाइटी में और जो रूलिंग क्लास में पर्टिकुलर एक इनकम्पिटेंस है, उसका क्या हल है, और दूसरा सोसाइटी में जो ग्रोहबंदी या फैक्शनलिज्म होता है, उसका क्या हल है। तो प्लेटो की आइडियल स्टेट भी इट्स एन अटेम्प्ट टू आंसर दीज क्वेश्चंस। सबाइन के मुताबिक आइडियल स्टेट का मतलब यह है कि व्हाट ए स्टेट इन प्रिंसिपल और एसेंस इज। इसको हम एक मॉडल स्टेट कह सकते हैं, और एक्चुअल स्टेट जितनी भी आइडियल स्टेट के करीब होंगी उतनी ही वो कामयाब और अच्छी स्टेट साबित होंगी। प्लेटो की आइडियल स्टेट कुछ खास प्रिंसिपल्स पे उसकी बुनियाद है, जो कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, और उनको हम आपको साथ थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन करेंगे। पहला जो असूल है वो है कलेक्टिविज्म। कलेक्टिविज्म का मतलब यह है कि इंडिविजुअल स्टेट के लिए, सोसाइटी के लिए एग्जिस्ट करता है, सोसाइटी डज नॉट एग्जिस्ट फॉर द इंडिविजुअल, जैसे कि इंडिविजुअलिज्म में कहा जाता है। और इंडिविजुअल की अहमियत, उसका फ्रीडम डिपेंड करता है कि वो सोसाइटी को क्या कंट्रीब्यूट कर रहा है। लिहाजा प्लेटो कॉन्ट्रैक्चुअल व्यू ऑफ स्टेट जो है उसको भी रिफ्यूट करता है। कॉन्ट्रैक्चुअल व्यू ऑफ स्टेट जो है वो प्लेटो के बाद बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुआ, ख़ासतौर पर थॉमस होब इसके एक बड़े एक्सपोनेंट थे। इसके अलावा दूसरे ब्रिटिश फिलोसफर जॉन लॉक भी थे। तो प्लेटो के मुताबिक स्टेट का मकसद लोगों को आज़ादी देना या उनका फ्रीडम सिक्योर करना या उन्हें सिक्योरिटी देना नहीं है, बल्कि स्टेट का मकसद है कि लोगों को वो जगह देना जो कि वो अपने नेचुरल एप्टीट्यूड और नॉलेज और विजडम की वजह से डिज़र्व करते हैं। तो रिपब्लिक में भी प्लेटो इसी चीज़ को अपने एक्सप्लेन करता है। प्लेटो की आइडियल स्टेट जो है वो क्लासलेस स्टेट नहीं है, बल्कि इसमें 3 क्लासेस हैं। सबसे निचली क्लास है वर्कर्स। वर्कर्स वो लोग हैं जो गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस करते हैं। इसमें किसान, पेजेंट फार्मर भी आ जाते हैं, इसमें फैक्ट्री वर्कर भी आ सकते हैं, इसमें बिजनेसमैन भी आ गए हैं, इसमें मैन्युफैक्चरर भी आ गए हैं। तो जो भी गुड्स एंड सर्विस प्रोड्यूस करेंगे वो वर्कर्स होंगे। उससे ऊपर आते हैं सोल्जर, जो कि किसी कंट्री को डिफेंड करते हैं अगेंस्ट इंटरनल थ्रेट और एक्सटर्नल थ्रेट। तो इसमें आज के दौर में आप पुलिस और आर्म फोर्सेस दोनों ले आएंगे। और सबसे जो ऊपर क्लास है वो है रूलर्स। और सोल्जर्स और रूलर्स मिलके जो है इनको प्लेटो कहता है गार्डियंस। ये जो 3 फोल्ड डिवीजन है सोसाइटी की, इसका ताल्लुक प्लेटो के नज़दीक जो इंसान की सोल है या माइंड है उसकी भी 3 फोल्ड डिवीजन है, 3 फैकल्टीज हैं, उसके मुताबिक है। वर्कर्स का ताल्लुक इंसान के जो जहन का एपिटेटिव पार्ट है उससे है, सोल्जर्स का ताल्लुक स्पिरिटेड पार्ट से है, और रूलर जो टॉप पे होते हैं उनका ताल्लुक इंसानी जहन के या सोल के रैशनल पार्ट से है। अब ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये जो क्लासेस हैं ये कास्ट नहीं है। वन इज़ नॉट बोर्न इनटू ए क्लास। तो आप किसी भी क्लास में अपनी एजुकेशन की वजह से किसी भी क्लास में आप जा सकते हैं, लेकिन एक दफ़ा आप किसी क्लास में चले गए तो फिर वो क्लास चेंज नहीं हो सकती। अब बहुत इंपॉर्टेंट आइडिया प्लेटो का और बड़ा एक रेडिकल आइडिया वो है कम्युनिज्म। और प्लेटो का जो कम्युनिज्म है उसमें ना सिर्फ वो प्राइवेट प्रॉपर्टी को
ابولش کرتا ہے بلکہ فیملیز اور میرج کو بھی ختم کر دیتا ہے. یہی وجہ ہے کہ پلیٹو میں اور جو باقی جس کے بعد میں کامنسٹ آئے تھے خاص طور پر کارل مارکس، ان میں ایک بنیادی فرق ہے، کیونکہ جو ان کا کامنزم ہے وہ صرف پرائیویٹ پراپرٹی کے ساتھ ڈیل کرتا ہے. اب امپورٹنٹ چیز یہ بھی ہے کہ پلیٹو کا جو کمیونزم ہے یہ صرف گارڈینس یعنی کہ رولرز اور سولجر یا جنرلز کے اوپر اپلائی ہوتا ہے. جو باقی ورکرز کی کلاس ہے وہ اس سے ایگزمپٹ ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پلیٹو نے پرائیویٹ پراپرٹی کو کیوں ابولش کیا؟ تو اس کی وجہ ایک یہ تھی بنیادی کہ پلیٹو سمجھتا تھا کہ جب کسی پولیٹیکل اور اکنامک پاور ایک جگہ اکٹھے ہو جاتے ہیں تو اس کا حکومت پہ، سوسائٹی پہ بہت برا اثر پڑتا ہے، جس کو آج کل کے دور میں کرونی کیپٹلزم کہا جاتا ہے، جہاں گورنمنٹ کی پالیسیز کسی خاص بزنس کلاس، کوئی خاص بڑے بڑے بزنس مین ہیں، ان کے انٹرسٹ کے لیے بنتی ہیں. اس کی سب سے بڑی اگزامپل آج کل کے دور میں انڈیا ہے. اور فیملی کو بھی جو پلیٹو نے اپروچ کیا، اس کی وجہ یہ تھی کہ فیملی کی وجہ سے سوسائٹی میں فیکشنلزم پیدا ہوتا ہے. لوگ اپنے رشتہ داروں کے، اپنے بچوں کے لیے زیادہ ان کے لیے فیور کرتے ہیں، جبکہ باقی سوسائٹی کو حکومت والے اگنور کر دیتے ہیں. اور اس کو کہتے ہیں ڈائنیسٹک پالیٹکس، اور اس کی سب سے بڑی مثال ہمارا اپنا کنٹری پاکستان ہے. ایبولیشن فیملی کو ختم کرنے کا ایک فائدہ یہ بھی ہوگا پلیٹو کے نزدیک کہ عورتوں کو گھر پہ اب رہنے کی ضرورت نہیں ہوگی، بلکہ وہ باہر آئیں گی اور کام کریں گی. اسی وجہ سے پلیٹو کو کہا جاتا ہے کہ ہی از دا ورلڈ فرسٹ فیمنسٹ. اور پلیٹو کے نزدیک ایک عورت جنرل بھی بن سکتی ہے اور ایک رولر بھی بن سکتی ہے. اور ایک اور بڑا ریڈیکل آئیڈیا آئیڈیا اسٹیٹ میں ہے یوجینکس. اب کیونکہ پلیٹو نے فیملی اور میرج کو ختم کر دیا، اب اس کا ایک خیال یہ تھا کہ اگر لوگوں میں آپس میں مرد اور عورت میں جب ایک یونین ہوگا تو اس یونین کو اسٹیٹ کنٹرول کرے گی، اور وہ اسٹیٹ انشور کرے گی کہ وہ لوگ ہی بچے پیدا کریں جو مینٹلی اور فزیکلی اسٹرانگ ہو، تاکہ آگے ان کے بچے بھی جا کے سوسائٹی کے لیے یوزفل ہو سکے. اب کیونکہ نالج جو ہے وہ ورچو ہے، لہٰذا ایجوکیشن سسٹم کی کسی سوسائٹی میں بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. اور پلیٹو کی کتاب میں ریپبلک میں ایجوکیشن کو اتنی زیادہ امپورٹنس دی گئی کہ فرینچ فلاسفر روسو نے کہا کہ ریپبلک از دا بیسٹ ایور ورک آن ایجوکیشن. تو پلیٹو کا اسٹیٹ کنٹرول کمپلسری ایجوکیشن سسٹم جو ہے وہ اس میں وہ آؤٹ لائن کرتا ہے اپنی کتاب میں. اس کے دو حصے ہیں، ایک ہے پرائمری ایجوکیشن جو سب کے لیے ہے، اور یہ 20 سال کی عمر تک سب کو پرائمری ایجوکیشن دی جائے گی. اس کے بعد آتی ہے سیکنڈری ایجوکیشن. سیکنڈری ایجوکیشن صرف ان لوگوں کو دی جائے گی جو کہ فیوچر گارڈینس ہوں گے، جنرلز ہوں گے یا رولرز ہوں گے. تو ان کی ایپٹیٹیوڈ کو دیکھ کے، ان کی پرفارمنس کو دیکھ کے پرائمری ایجوکیشن میں انہیں سیکنڈری ایجوکیشن دی جائے گی. اور ایک بڑا امپورٹنٹ فیچر جو ہے آئیڈیل اسٹیٹ میں ہے، دیٹ از دی اومیشن آف لا. جیسے ہم موجودہ دور میں کہتے ہیں رول آف لا، کہ لا شوڈ بی سپریم، لیکن پلیٹو کے آئیڈیل اسٹیٹ میں لا سپریم نہیں ہے، بلکہ جو فلاسفر رولر ہے اس کی ول یا اس کی انٹیلیجنس سپریم ہے، جس کو آج کل کے دور میں ہم کہتے ہیں انلائٹنڈ ڈسپوٹزم. اب ہم آتے ہیں تمام چیزوں کو اگر ہم سب کمبائن کر لیں تو پلیٹو کا سب سے امپورٹنٹ آئیڈیا ہے وہ ہے جسٹس. تو وہ آئیڈیا ایمرج ہوتا ہے. جسٹس پلیٹو کہتا ہے اٹس اے بانڈ وچ ہولڈ سوسائٹی ٹوگیدر. اب جسٹس کی جو پلیٹو ڈیفینیشن دیتا ہے وہ بہت سمپل ڈیفینیشن ہے. وہ یہ کہتا ہے کہ جسٹس مینس گیونگ ایوری ون دیئر ڈیو. تو پلیٹو کی جو ڈیفینیشن ہے جسٹس کی، اس میں رائٹس بھی آ جاتے ہیں اور ڈیوٹیز بھی آ جاتی ہیں. ایک شخص کا رائٹ، مرد ہو یا عورت، اس کا یہ رائٹ ہے کہ ہی اور شی شوڈ بی ٹریٹڈ اکارڈنگ ٹو دیئر نیچرل کیپیسٹی اینڈ ایجوکیشن. تو اگر کسی کی ایجوکیشن زیادہ ہے، نالج زیادہ ہے، وزڈم زیادہ ہے، تو اس کو سوسائٹی میں بھی اس کا رینک جو ہے وہ بڑا ہونا چاہیے. تو یہ تو اس کا رائٹ ہو گیا. اب اس کی ڈیوٹی ہر شخص کی، چاہے وہ ایک لیبر ہے یا چاہے وہ پرائم منسٹر یا پریزیڈنٹ ہے، تو اس کی ڈیوٹی یہ ہے کہ وہ اپنے رینک میں اپنی ایبلٹی اور نالج کے مطابق سوسائٹی کو سرو کرے. تو اس طریقے سے ہم پلیٹو کی پولیٹیکل فلاسفی کو ہم سم اپ کر سکتے ہیں، جیسا کہ آپ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں. اب ہم آتے ہیں پلیٹو کی پولیٹیکل فلاسفی جو اس کے سیکنڈ فیز میں اس نے دی، جو پلیٹو کا ایک لائف کا ایک میچیور فیز تھا، اور یہ جیسے آپ کو پہلے بتایا اسٹیٹس میں اور دی لاز میں دی گئی ہے.
اس میں جو بنیادی جو چیز آتی ہے کہ پچھلی جو آئیڈیل اسٹیٹ میں رول آف لا نہیں ہے، بلکہ ول آف دا رولر اور انٹیلیجنس آف دا فلاسفر رولر از سپریم، لیکن یہاں پہ لا سپریم ہے۔ تو پلیٹو اپنی کتاب لاز میں لکھتا ہے کہ وداؤٹ لاز مین ڈفر ناٹ ایٹ آل فرام دا موسٹ سیویج آف بیسٹ۔ تو مطلب ہے کہ اگر قانون کو ختم کرتے جائیں تو انسان جو ہے وہ جانور بن جائے گا۔ اب ابھی بھی پلیٹو کے فنڈامنٹل جو آئیڈیاز ہیں اس میں کوئی چینج نہیں آئی۔ پلیٹو ابھی بھی یہ سمجھتا ہے کہ بیسٹ اسٹیٹ وہی ہے جس میں فلاسفر رولر جو ہے وہ رول کر رہا ہے، اس کی انٹیلیجنس سپریم کرتی ہیں۔ لیکن پلیٹو کو اس چیز کا یہ احساس ہو گیا کہ اس طرح کے لوگوں کو ملنا مشکل ہے۔ تو اگر آپ کو اس طرح کے فلاسفرز نہیں مل سکتے، ایسے وائس لوگ جو ورچوئس بھی ہوں، جو رول کریں، تو پھر اگر عام آدمی نہیں حکومت کرنی ہے تو بہتر ہے کہ ان کی پاورز کو آپ سبجیکٹ کر دیں لا کو۔ تو رول آف لا جو ہے ابھی بھی پلیٹو کے نزدیک آئیڈیل سولوشن نہیں ہے۔ آئیڈیل سولوشن ابھی بھی پلیٹو کے نزدیک سیکنڈ فیز میں بھی انٹیلیجنس ہے، وزڈم ہے۔ تو یہ بیسیکلی ایک کمپرومائز فارمولا ہے گیون دا آبجیکٹیو ریالٹیز۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ کائنڈلی میرے چینل سی ایس ایس پریپریشنز کو سبسکرائب کر لیں۔ تھینک یو فار واچنگ۔